बार बार पूछ रहा है, अम्मी मेरा पापा नहीं आया, अम्मी मेरे पापा अभी तक नहीं पहुंचे, अम्मी मेरे पापा नहीं पहुंचे अभी तक। जब गाड़ी से मेरे शौहर को पंजाबी कहकर बाहर निकाला गया तो मैं अल्लाह के वास्ते देती रही, लेकिन मेरी किसी ने एक ना सुनी और मेरे बच्चों को बीमारी के झटके लग रहे थे और मेरे बच्चों के सामने उनके वालिद को गाड़ी से नीचे उतारा गया और पंजाबी कहकर बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। आज भी मेरे बच्चे सवाल करते हैं कि मम्मा बाबा कब वापस आएंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, लिया से ताल्लुक रखने वाला महबूब हुसैन जिसके 6 बच्चे हैं और उसे भगाकर पीछे से फायर मारकर बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता दिनों 25 अगस्त को पाकिस्तान में कैसा दर्दनाक वाक़या रूनुमा हुआ कि जिसको सुनने के बाद इंसानियत भी शर्मा जाए। बलोचिस्तान के ज़िला मूसा खेल में पंजाबियों की गाड़ी को रोक कर और गाड़ी से पंजाबियों को उतार कर बड़ी बेदर्दी के साथ 23 अफराद को कत्ल कर दिया गया और उसके बाद पंजाब में गम और गुस्से की एक लहर दौड़ गई। तो नाज़रीन कराम, इन तमाम सर्कमस्टांसिस में वहाँ पर 2 यानी शाहिदीन मौजूद थे, उनके ऐसे तहलका-खेज़ इंकशाफात सामने आए हैं, उनकी इस तरह की गुफ्तगू सामने आई है कि जिसको सुनने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब्दुल गफूर जो कि पाक फौज में सूबेदार के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे और वो बलूचिस्तान में अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे और बलूचिस्तान से छुट्टी के लिए वो पाक पतन आ रहे थे और उनके 2 बच्चे जो थे वो बीमारी से जो कि तड़प रहे थे और उनको झटके लग रहे थे। और जब वो मूसा खेल पहुंचे तो वहाँ पर जो कि शरपसंद अनासिर की जानिब से उनकी गाड़ी को रोक दिया गया। उनकी बेवा का कहना है जो कि इस वाक़े की यानी शाहिदीन थी, आपने 40 में भी मुलाजा फरमाया, उनका यह कहना था कि हमारी गाड़ी को सबसे पहले रोका गया और फिर उसके बाद पूरी गाड़ी के कार्ड इकट्ठे किए गए। जब शनाख्ती कार्ड लेकर वो नीचे गए और उसके बाद कंडक्टर को बोला गया कि अंदर जाकर ये आवाज लगाओ कि इस गाड़ी के अंदर जितने भी पंजाबी हैं वो नीचे आ जाएं। तो नाज़रीन कराम, इस बेवा खातून यानी शाहिदीन खातून का ये कहना था कि मैंने बहुत सदाएं लगाई, मैंने इनको अल्लाह के वास्ते दिए कि खुदारा नीचे ना उतरना, नहीं तो ये आप लोगों को मार डालेंगे, लेकिन मेरी किसी ने एक भी ना सुनी। और जो कि पंजाबी मर्द हजरात नीचे उतरे थे वो कभी लौट कर वापिस नहीं आए और वो अपनी जिंदगी की बाजी हार गए। उसी वक्त मेरे बच्चों को जिस्म में बीमारी के झटके लग रहे थे और मैं तड़प रही थी, सदाएं दे रही थी कि खुदारा मेरी कोई मदद करो, लेकिन उस वक्त हर किसी को अपनी जान बचाने की थी, किसी ने भी मेरी कोई मदद नहीं की और नीचे ले जाकर मेरे शौहर को बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। उसके बाद हमारी गाड़ी को आगे रवाना किया गया और फिर एक जगह पर थोड़ा सा आगे जाकर हमारी गाड़ी को रोका गया और खवातीन और बच्चों को मस्जिद के अंदर मुंतकिल कर दिया गया। वहां पर हमने पनाह ली और तकरीबन 4 बजे तक हम वहीं पर जो कि सिसकियते बिलकते अपने बच्चों के साथ डरते रहे और वहीं पे रहे और 4 बजे सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार आए और हमें वहां से उन्होंने रेस्क्यू किया। नाज़रीन कराम, ये अल्फाज हैं इस वाक़े की एनी शाहिदीन खातून के। नाज़रीन कराम, बात थोड़ी सी करना चाहेंगे कि ये वाक़या कौन सी तंजीम ने रूनुमा किया, कैसे रूनुमा हुआ, क्या क्या मामलात हैं। ये कलदम अलहदगी पसंद तंजीम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो कि LBA के नाम से पुकारी जाती है, गुज़िश्ता दिनों इन्होंने सूबे भर में जो कि हरूफ का ऐलान किया था और उसके बाद इन्होंने मुख्तलिफ हमले किए थे। इन हमलों में तकरीबन 38 से ज़ायद जो शहरी थे वो अपनी जिंदगी की बाजी हार गए थे और इसकी तस्दीक बाकायदा तौर पर जो कि वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने भी कर दी। और इन्हीं हमलों में से एक ऐसा दर्दनाक हमला जो कि बलोचिस्तान के जिला मूसा खेल में हुआ, जहां पर 23 पंजाबियों को गाड़ियों से नीचे उतार कर बड़ी बेदर्दी के साथ आंखों के ऊपर, मुंह के ऊपर और पेट के अंदर गोलियां मारकर उनको फायरिंग करके बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया जाता है। तो नाज़रीन कराम, मैं दूसरी बात करना चाहूंगा। एक तो यानी शाहिदीन इस खातून ने बताया कि यह वाकया कैसे रूनुमा हुआ। दूसरी मैं बात करना चाहूंगा कि पंजाब के जिला लिया से ताल्लुक रखने वाले 6 बच्चों का बाप महबूब हुसैन जो पेशे के लिहाज से एक ट्रक ड्राइवर है और गुज़िश्ता कई सालों से वो ट्रक ड्राइव कर रहा है और गुज़िश्ता दिनों उसने किस्तों पर एक शाहज़ोर ट्रक लिया
اور وہ غربت کی اور مفلسی کی زندگی گزار رہا تھا، اور اس نے قسطوں پر ٹرک لینے کے بعد اپنی محنت کو خوب جو کہ اچھے طریقے سے کیا، اور اس کی یہی کوشش تھی کہ کبھی تو جو کہ غربت اور مفلسی کے بادل جو ہیں اس کے گھر سے جھٹ جائیں گے، اور اس کے بعد جو کہ اپنی زندگی کو خوشگوار طریقے سے جی سکے گا۔ ناظرین کرام، انہی لوگوں میں وہ بدقسمت محبوب حسین ٹرک ڈرائیور بھی موجود تھا، جو کہ اپنی جو کہ خوشحال زندگی کے خواب دیکھ رہا تھا، جس کو 25 اگست کی رات ضلع موسیٰ خیل جو کہ بلوچستان کا ضلع ہے وہاں پر نیچے اتار کے قتل کر دیا گیا۔ ناظرین کرام، ان کے برادر نسبتی یہ کہتے ہیں کہ محبوب حسین نے قسطوں پر ٹرک خریدا تھا، وہ قسطوں کو پورا کرنے کے لیے دن رات محنت کرتے تھے، اور انہوں نے کبھی اپنے آپ کو مناسب آرام کے لیے بھی ترجیح نہیں دی تھی، بلکہ وہ اپنے آرام کے اوپر اپنی جو کہ محنت کو ترجیح دیتے تھے، اور انہوں نے زندگی جو ہے وہ ایک کمرے کے اندر گزار دی۔ جب بھی کبھی بارش آتی تو ان کا کمرہ پانی سے بھر جاتا، لیکن ان کو اللہ پر یہ توکل تھا، یقین تھا کہ کبھی تو میرے گھر سے جو کہ یہ مفلسی اور غربت جو ہے وہ چھٹکارا پائے گی، اور میرے جو 6 بچے ہیں وہ خوشی کی زندگی جی سکے گے۔ ناظرین کرام، وہاں پر موجود جو وپاری تھا، جو عینی شاہدین تھا، اس نے بتایا کہ ڈرائیونگ کے دوران محبوب حسین اور میں گپ شپ لگا رہے تھے کہ اچانک ہم نے دیکھا کہ گاڑیوں کو روکا ہوا ہے۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو کہا کہ جان بچانی ہے تو بھاگو، لیکن اس وقت محبوب حسین یہ کہہ رہا تھا کہ آپ جان بچانے کی کہہ رہے ہو، بلکہ میں تو اپنے ٹرک کی سوچ رہا ہوں کہ میرا ٹرک کہاں جائے گا، جو کہ حال ہی میں نے قسطوں پر لیا ہے۔ تو میں نے آگے سے کہا کہ محبوب حسین، اگر آج ہماری جان بچ گئی تو ٹرک تو پھر بھی ہمیں مل جائے گا۔ ناظرین کرام، بھوپاری کے مطابق ہم 2 یا 3 منٹ دوڑے تو اچانک سے فائرنگ ہوئی، اور استاد محبوب حسین اور اس کے ساتھ دیگر افراد وہیں پر گر پڑے، اور وہاں سے بھاگتے ہوئے ہم نے اپنی جان بچائی، اور وہاں پر ہم نہ جانے کئی گھنٹے چھپے رہے، اور اس کے بعد سیکیورٹی کی گاڑیاں آئی اور ہمیں آواز سنائی دی، اور پھر اس کے بعد ہم باہر نکلے۔ ناظرین کرام، ان دونوں عینی شاہدین کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم موسیٰ خیل میں جب پہنچے تو وہاں پر قریب ہی ایک پولیس اسٹیشن بھی ہے، تو وہاں پر جو کہ شرپسند عناصر جو ہیں وہ کھڑے تھے، اور انہوں نے ہم پنجابیوں کو نیچے اتارا، اور جتنے بھی افراد تھے پنجابی ان کو نیچے اتارنے کے بعد بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا، اور ان کے بچوں اور ان کی خواتین کو تو کچھ نہیں کہا گیا، لیکن جتنے بھی مرد حضرات پنجابی تھے انہیں صرف پنجابی ہونے کی سزا دی گئی، اور انہیں بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا۔ ناظرین کرام، موسیٰ خیل واقعہ رونما ہونے کے بعد پاکستان میں، خاص طور صوبہ پنجاب میں ایک نفرت کی لہر دوڑ چکی ہے، اور لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہی بلوچی، یہ وہی کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، انہی کی وجہ سے ہم ان کو اپنے پنجاب میں آ کر کاروبار دیتے ہیں، اور یہاں پر کوئٹہ کے نام سے نہ جانے کتنے ہوٹلز ہیں اور کتنے لوگ کاروبار کر رہے ہیں، لیکن ہم نے ہمیشہ ان کو محبت اور ہم نے چاہت کے ساتھ یہاں پر جگہ دی ہے، لیکن اس کے باوجود اتنی نفرت کہ بچوں کے سامنے ان کے باپ کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، محبوب حسین اور جو کہ عبدالغفور کی نماز جنازہ تو ادا کر دی گئی ہے۔ محبوب حسین کے 6 بچے یتیم ہو چکے ہیں، اور عبدالغفور کے 5 بچے یتیم ہو چکے ہیں۔ نہ صرف لیا اور پاک پتن سے ان مقتولین کا تعلق تھا، بلکہ شجاع آباد سے 2، کھانیوال سے، سائیوال سے، مظفر گڑھ سے، اور اس کے بعد تقریباً مختلف اضلاعوں سے جو کہ یہ پنجابی جو تھے وہاں پر سفر کر رہے تھے، اور لیا کے تقریباً 4 ٹرک ڈرائیور جو کہ یہاں سے ملتان سے آم لے کر وہاں پر جاتے تھے، اور ان میں سے ایک ٹرک ڈرائیور کو جب یہ کہا گیا کہ آپ وہاں پر جانے کے لیے تھوڑی سی احتیاط برتی کریں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، ہم پہلے بھی آتے جاتے رہتے ہیں۔ لیکن ناظرین کرام، یہ لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ شاید اس کے بعد یہ کبھی لوٹ کر واپس نہیں آئیں گے، اور شرپسند عناصر ان کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیں گے۔